सुमेरा बच्चे ऐसे रो तो मत, मैं आ गया हूँ ना, सब ठीक कर दूंगा। शरियाल ने सुमेरा के आंसू पूछे और उसे गले से लगाया। भाई आप नहीं जानते ये अजियत कितनी सख्त है, मेरी तो रूह कांप जाती है जब इनको किसी और के साथ सोचती। आंसू फिर से बह निकले। शरियाल ने उसे तसल्ली दी। इसी सना में जैन अंदर दाखिल हुआ। सुमेरा का रोता चेहरा देख उसे मामले की संगीनी का एहसास हो गया, पर चेहरा बेतासर ही था। कैसे हो जैन? शरियाल उठकर जैन से बगलगीर हुआ। जैन भी खुश दिली से मिला। सुमेरा ने अपने आंसू पूछे और उठकर जाने लगी। 1 मिनट यहीं रुको, तुम्हारे सामने ही शरियाल भाई से कुछ बातें क्लियर करनी है, जैन ने सख्त लहजे में सुमेरा से कहा। तो सुमेरा ने सवालिया नजरों से भाई को देखा। शरियाल ने उसे बैठने का इशारा किया। देखिए भाई, मैं नहीं जानता कि सुमेरा ने आपसे क्या कहा, लेकिन मैं आपसे सब क्लियर करना चाहता हूँ। तो हम बांधते ही वो सुमेरा का दिल धड़का गया। मोना मेरी सेक्रेटरी है, वो तलाक याफ्ता है, मैं काफ़ी अरसे से उसे जानता हूँ, अच्छी लड़की है और मुझे पसंद भी है, इसलिए मैंने उससे निकाह का फ़ैसला किया है। बिना डरे सारी बात कह दी। जैन, निकाह के लिए फ़ैसला लेते वक्त सुमेरा और अपनी बेटी एलिज़ा का नहीं सोचा? शरियाल ने धीमे अंदाज में बात शुरू की। वो गुस्से में मामला ख़राब नहीं करना चाहता था। सोचना कैसा शरियाल भाई, सुमेरा मेरी बीवी है और एलिज़ा मेरी बेटी, ये दोनों मेरी जिम्मेदारी हैं और मैं 2 बीवियां बासानी अफोर्ड कर सकता हूँ। जैन ने शरियाल को लाजवाब करना चाहा। शरियाल ने एक नज़र बहन के चेहरे पर डाली जहाँ दुख और दर्द की दस्तान रकम थी, और सुमेरा के जज्बात का क्या, इसके दिल का क्या। अब की शरियाल का लहजा सख्त था। मैं दोनों में अदल व इंसाफ रखूंगा, किसी की भी हक तलफी नहीं करूंगा। जैन जैसे हर सवाल के जवाब के लिए पहले से ही तैयार बैठा था। लेकिन तुम जानते हो सुमेरा राजी नहीं, तो ये सुमेरा का मसला है, मैं फैसला कर चुका हूँ। जैन अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ। शरियाल भाई, मैं हमेशा सुमेरा और एलिज़ा को फर्स्ट प्रायोरिटी दूंगा अपनी आखिरी सांस तक, और मैं यही चाहूँगा कि ये इसका घर है और ये यहीं रहेगी हमेशा। और जहाँ तक बात है मोना की, मैं उसे अलग घर में रखूँगा। जैन, तुम सही नहीं कर रहे। शरियाल ने भी उसे उठते हुए वार्न किया। शरियाल भाई, इस्लाम में भी 4 शादियों की इजाज़त है और मोना तलाक याफ्ता है, और तलाक याफ्ता से निकाह करना सवाब का काम है। जैन ने शरियाल को एक बार फिर लफ्ज़ों से मात दी। और प्लीज़ भाई बैठें। जैन ने अदब मेज़बानी निभाया। सुमेरा, शरियाल भाई को खाने के बिना ना जाने देना। सुमेरा से ऐसे बात की जैसे अभी कोई बहुत बड़ी बात ना हुई हो। नॉर्मल अंदाज में बात की। मुझे कुछ ज़रूरी काम है, बाद में बात होगी। शरियाल से एक्सक्यूज़ करता वो बाहर निकल गया। सुमेरा एक बार फिर रो दी। शरियाल ने आगे बढ़कर शफ़क़त से उसके सर पर हाथ रखा। अपनी नाजुक पली बहन को यूं रोता और गमज़दा देखकर इसकी भी आंखें नम हो गई थी। लेकिन शरियाल ने फैसला कर लिया था, चाहे उसे कुछ भी क्यों ना करना पड़े, वो अपनी बहन की खुशियाँ वापस लौटाएगा। हाँ सलमा बाई, क्या हुआ? काम हो गया? हाँ हो गया है तेरा काम। चेंज कर दिए हैं इस खूबसूरत बला के कपड़े, कसम से क्या हूर परी है वो, हाथ लगाए मैली होती है, और लाल साड़ी में तो वो और ही गबस ढा रही है। और अब तुम करो जो करना है और जल्दी से उसे मेरे हवाले करो, मेरे कोठी की शान बढ़ाएगी ये छोरी मुरी सी। सलमा बाई मकराना अंदाज में बोली। हाँ तेरे हवाले ही करेंगे, बस कुछ तस्वीरें लेनी है और उसके इस मगरूर भाई को भेजनी है जिसे बहुत गर्मी चढ़ी है। बिजनेस में हमें इतना नुकसान पहुंचा चुका है कि अब भीख मांगने की नौबत आ गई है, और अब इसी की बहन की तस्वीरें बना के नेट पे देख के पैसे कमाएंगे और अपना नुकसान पूरा करेंगे। वो शख्स कहका लगा के हंसा। हाँ ना, इसके भाई की तलब का मज़ा हम लेंगे और इसकी बहन की तलब का मज़ा तुम लेना। शम्स ने भी कहते हुए सुमैया का साथ दिया और वो तीनों जोर से कहका लगा के हंसे। इतने में इनका एक आदमी अंदर दाखिल हुआ और इसके हाथ में कैमरा था। हाँ भाई जैदी, भेज दिया ना सबको, अब ज़रा खुल के अयाशी करेंगे, सुमैया ने आने वाले से कहा। फिक्र नॉट सर, सारा बंदोबस्त करके आया हूँ, अब ज़रा इस अप्सरा का दीदार तो करा दें जिसके हुस्न की तारीफ़ों के आप पुल बांध रहे हैं।
वो शख्स भी मकराना अंदाज में बोला और अपना कैमरा ठीक किया। हाँ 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 हाँ, क्यों नहीं, तेरे बगैर कुछ भी करते हैं क्या हम भला? सुमैर ने उससे चलपूसी से कहा। अंजैदी इनके हर गलत काम में हमेशा इनके साथ होता था और आज भी इनकी प्लानिंग थी कि आज का दिन और रात रंगीन बनाएंगे और इसीलिए उन्होंने ताबी को किडनैप किया था और आगे का मंसूबा इनका बहुत ख़तरनाक था। लेकिन कहते हैं ना, इंसान सोचता कुछ है और होता कुछ है। इनके साथ भी ऐसा ही हुआ। जैसे ही उन्होंने अंदर रूम में जाने का इरादा किया, पुलिस रेड पड़ गई। सर जी भागे, पुलिस ने चारों तरफ से घेर लिया है। सुमैर का एक आदमी भागता हुआ अंदर आया। ऐसे कैसे हो सकता है सर, आपने पक्का बंदोबस्त नहीं किया था क्या? जैदी को अपनी फिक्र लगी। इससे पहले कि वो कुछ सोचे, पुलिस एहलकार अंदर दाखिल हो गए और इन सबको अपनी हिरासत में ले लिया। सलमा भाई भी इन्हीं के साथ धर ली गई। मेरी बीवी कहाँ है? उमर ने सख्त लहजे में पूछा। इन तीनों ने एक दूसरे को हैरत से देखा। कौन सी बीवी? शम्स ने हैरत से पूछा। उमर ने रख के एक मुक्का शम्स को दिया। याद आया? उमर ने उसे गिरबान से पकड़ा। वो जो अंदर है लड़की, ये उसी की बात कर रहा है। सुमैर ने अपना हाथ पुलिस एहलकार से छुड़ाते हुए कहा। इसके कहने की देर थी। उमर अंदर की जानिब बढ़ा। अंदर दाखिल हुआ तो सामने ही ताबी बेहोश पड़ी थी। उसके कपड़े देख गुस्से से उमर के दिमाग की रगें तन गई। जबकि वो होश हवास से खर्द बिस्तर पर पड़ी सुर्ख रंग की स्लीवलेस साड़ी में अपने हुस्न की चांदनी बिखेर रही थी। एक लम्हे को उमर भी पलक झपकना भूल गया। इससे पहले कि कोई अंदर दाखिल होता, उमर ने वही बिस्तर की चादर इसके ऊपर डालकर उसे मुकम्मल छुपा दिया। एक गहरी सांस लेता वो बाहर निकला। इंस्पेक्टर बिलाल इन सबको हिरासत में ले चुका था और तशवीश के लिए पुलिस स्टेशन ले जाना था। उमर ने आओ देखा न ताओ सुमैर की तरफ हरजाना अंदाज में बढ़ा, जो ताबी को धोखे से यहाँ लाया था और इसको बेताशा मारता चला गया। इंस्पेक्टर बिलाल ने और दो और एहलकार ने उसे काबू करना चाहा, लेकिन वो आपे से बाहर होता जा रहा था। उमर, संभालो खुद को, ये कानून के मुजरिम है, इन्हें कानून सजा देगा। तुम भाभी को लेकर जाओ यहाँ से, बाकी मैं देख लूँगा। बिलाल ने उसे समझाना चाहा। मेरा मुंह तोड़ के रख दिया है तूने, हमें क्या पता था वो तेरी बीवी है। सुमैर ने मुंह से खून साफ करते हुए दुखी और गुस्से भरे लहजे में कहा। उमर ने मुड़कर एक और मुक्का रख कर दिया। आइंदा मेरी बीवी से दूर रहना, वरना आज मुंह तोड़ा है, कल तुम्हें तोड़ दूंगा, वो भी पूरे का पूरा, और इस बात का मुझे कतई अफसोस ना होगा। उमर की बात पे वो उमर की शक्ल देखने लगा। इंस्पेक्टर बिलाल इन सब को हिरासत में लेकर वहाँ से निकले। उमर भी अंदर वापस गया और बहुत इख्तियार से उसने ताबी को अपनी बाहों में भरा और बाहर की जानिब कदम बढ़ाए। शरियाल सुमैरा के घर से होटल में बुक किए अपने रूम में आ चुका था। फ्रेश होकर घर कॉल मिलाई और अनुशे को मुख्तसर सारी बात बता दी और वो और ज़्यादा परेशान हो गई और शरियाल को तसल्लियाँ देने लगी। शरियाल ने घर का हाल हवाल पूछ के कॉल बंद कर दी। हकीकत वो खुद भी बहुत ज़्यादा अपसेट हो गया था। उसे लगा था कि वो बात संभाल लेगा, लेकिन यहाँ तो बहुत ज़्यादा मामलात बिगड़ रहे थे और उसे कोई सूरत नज़र नहीं आ रही थी। वो सुमैरा को अपने घर हंसता बसता देखना चाहता था और दिमाग में ताबीरें बन रहा था। वो किसी भी हाल में ये निकाह रोकना चाहता था, क्योंकि वो जानता था कि सुमैरा ये कभी बर्दाश्त नहीं कर पाएगी कि और बहन की तकलीफ़ उसे अपने दिल पर महसूस हो रही थी। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि शुरू कहाँ से करे, और जब कुछ भी सुझाई ना दे तो एक ही ज़ात बारी ताला है जो दिलों के भेद भी जानती है और हर मुश्किल से निकालने का सबब भी बनाती है। पूरे यकीन से वो उठा, वुज़ू किया, नमाज अदा की और जाए नमाज पर बैठे रोते हुए अपने रब से अपनी बहन की खुशियाँ मांगी और जाने अनजाने में हुई ख़ताओं से अल्लाह से माफ़ी मांगी। लेकिन वो ये नहीं जानता था कि कुछ ख़ताओं की माफ़ी नहीं होती, बल्कि दुनिया में ही इसकी मकफ़ात अमल हो जाता है। मुसलसल फ़ोन कान से लगाए परेशान हाल वो ताबी के नंबर पे कॉल कर रहा था, लेकिन इसका फ़ोन बंद जा रहा था। उसके ख़ास आदमी मुसलसल ताबी को ढूंढ रहे थे। ताबी का सिक्योरिटी गार्ड भी गायब था। इधर से उधर चक्कर लगाता वो खाला सुगरा को भी परेशान कर रहा था। बेटा जी परेशान ना हो, ताबी बेटा आ जाएगी। आपने उसे अकेले जाने कैसे दिया? आप जानती हैं उसे कुछ हो गया तो कौन जिम्मेदार होगा? सुबह खुदा
सुगरा खाला पे भड़का। इस वक्त इसका गुस्सा इतना शदीद था कि सुगरा खाला भी लहज के रह गई। सीढ़ियाँ उतरती सिला भी छिटकी। शहर जो इसके साथ थी, सुभान की गरजदार आवाज़ से वो सहम कर सिला से चिपक गई। सुभान ने एक नज़र इन पर डाली और दोबारा से फ़ोन कॉल में बिजी हो गया, और अब वो फ़ोन पे किसी को डांट रहा था। वो सिक्योरिटी गार्ड मुझे हर हाल में चाहिए, वो भी 1 घंटे के अंदर अंदर। सिला ने शहर को प्यार से चमकारा और उसे सुगरा खाला के साथ ऊपर की तरफ भेजा और ख़ुद सुभान की तरफ आई। हो सकता है आपके ही किसी दुश्मन ने उसे किडनैप किया हो। सिला ने बहुत ही मासूमियत से सुभान को अपनी तरफ मुतवज्जो किया। सुभान ने नज़रें उठाकर इसकी तरफ देखा और गुस्से से उसे बाजू से पकड़ा, अपनी ओर खींचा। कितनी बार कहा है अपनी ज़बान और सोच को काबू में रखो, किसी दिन मेरा दिमाग ख़राब हुआ तो जान से जाओगी। दबे दबे गुस्से में कहे गए लफ्ज़ सिला की रीढ़ की हड्डी में सनसनी दौड़ा गए। तभी सामने से असद, सुभान का खास आदमी, आता दिखाई दिया। सिर्फ उसे और अजीज़ को ही घर के अंदर आने की इजाज़त थी। सुभान ने झटके से सिला को छोड़ा। जाओ यहाँ से, घबराते हुए कहा। सिला बिना कोई लफ्ज़ अदा किए वहाँ से पलट गई। सुभान असद की तरफ मुतवज्जो हुआ। सर, ड्राइवर से सब पता लग गया है। वो छोटी बीबी को जिस होटल में लेकर गया था, छोटी बीबी वहाँ से बाहर ही नहीं आई। असद के बताने पर सुभान के माथे पर तीवरियाँ चढ़ी। सिला भी रुक कर सीढ़ियों के पास इनकी बातें सुनने लगी। क्या मतलब सर? वहाँ से पता किया तो सीसीटीवी फुटेज मिली, ये देखें। असद ने एक वीडियो सुभान को दिखाई जिसमें ताबी सुमैर के साथ जाती दिखाई दे रही थी। वीडियो देख सुभान के तन बदन में आग लगी थी। ये यहाँ क्या कर रहा है? सुभान को सुमैर को पहचानते देर ना लगी, और वो और इसका दोस्त शम्स इसके बिजनेस राइवल थे, और इनका सारा बिजनेस सुभान की वजह से डूब गया था। सुभान को खतरे की बू आई। सर, उन्होंने छोटी बीबी को ना सिर्फ किडनैप किया बल्कि असद की ज़बान लखड़ा रही थी। क्या? सुभान का दिल लहजा सला भी पूरी हिम्मतन गोश हुई। सर, वो छोटी बीबी को सलमा बाई के कोठे पर। सुभान ने असद का गर्दन पकड़ा। सिला की आंख से आंसू टूट कर गिरा। इसके दिल को जैसे किसी ने हाथ मारा हो। या खुदा, ये क्या? मैंने तो कभी भी ताबी का बुरा नहीं चाहा। मेरे मालिक, अपना रहम कर, इस मासूम की हिफाजत कर। सिला ने ढेर सारी दुआएं मांग ली ताबी के लिए। सर, उससे पहले कि देर हो जाए हमें वहाँ जाना होगा, असद ने घबराते हुए कहा। सुभान ने खुद पर काबू किया और बाहर की तरफ कदम बढ़ाए। सिला ने इसकी और ताबी की सलामती के लिए दुआएं की। वो कोई चेन स्मोकर ना था, बल्कि उसने कभी सिगरेट को छुआ भी नहीं था, लेकिन इस वक्त वो सिगरेट के 2 पैकेट पी चुका था। पूरे रूम में उसने धुआं फैलाया हुआ था। अपने अंदर का इश्तियाल कम करने के लिए वो सिगरेट पर सिगरेट पिए जा रहा था। एस्ट्रे में सिगरेट मसलते नजरें इसकी मुसलसल ताबी पे थीं, जो 1 घंटे से बिस्तर पे बेहोश पड़ी इसके ज़ब्त का इम्तिहान ले रही थी। उमर वहाँ से सीधा उसे अपने अपार्टमेंट में ले आया था, और तब से वो सिगरेट के साथ शुगल फरमा रहा था और अपना गुस्सा कम करने की कोशिश कर रहा था, जो मज़ीद बढ़ता जा रहा था। धीरे धीरे ताबी की पलकें लहज़ी। उसके सर में दर्द की शदीद लहर उठी। बेख्तियार हाथ सर की तरफ गया। क्लोरोफॉर्म्स की ज़्यादा मकदार की वजह से वो बहुत देर बेहोश रही। आहिस्ता आहिस्ता उसके दिमाग ने काम करना शुरू किया तो झट से आंखें खोली, लेकिन इर्द गिर्द सिर्फ धुआं ही नज़र आया। फ़ौरन उठकर बैठी, हवा में इधर उधर हाथ मार के धुआं हटाया और अपनी खांसी पे मुश्किल काबू करती सामने ही नज़र उस दुश्मन जान पे जा ठहरी। हैरत से आंखें पूरी की पूरी खुल गईं। उमर की तेज़ और गुस्सीली नज़रें उस पर थीं। टांग पे टांग जमाए बैठा वो ताबी को अंदर तक लहजा गया। हलक से थूक निकलती वो जल्दी से बिस्तर से उठी तो बेख्तियार ही इसकी साड़ी का पल्लू नीचे ढलक गया। वो इसी लम्हे ताबी की नज़रें अपने हुलिये पर गईं। शर्म से वो पानी पानी हो गई। दिल ने जैसे धड़कना बंद कर दिया। इतना वाहियात लिबास पहने वो उमर के सामने खड़ी थी। फौरन से बेशतर साड़ी का पल्लू उठाया और उसे ओढ़ते हुए रुख मोड़ लिया।
عمر दांत पीसता इसके करीब आया और झटके से उसे अपनी तरफ मोड़ा और अपनी उंगलियां उसके बाजू में ठोंस की कि वो सिसक उठी। ताबी पूरी की पूरी लहज रही थी। तुम इतनी बड़ी बेवकूफ़ कैसे हो सकती हो? हर लफ्ज़ ठहरा हुआ और सख्त लहजे में धुला हुआ था और ताबी की नैन कटोरा आंखें पानियों से भरने लगी। इस बेहुदा औरत ने तुम्हें छुआ, तुम्हारा लिबास तब्दील किया और तुम्हें होश तक ना था। उमर चाह कर भी खुद पे काबू नहीं कर पा रहा था। इन लम्हों में वो हजारों मौत मरा था। उमर के लफ्ज़ों पर ताबी की पलकें लहज़ी, इसका वजूद साख्त हुआ। उसे यकीन ना आया कि इसके साथ ऐसा कुछ हुआ है। उस औरत ने तुम्हें देखा, छुआ कैसे? ताबी कैसे? तुमने क्यों ना खुद की हिफाजत की? क्यों? उमर जैसे दीवाना सा होने लगा और ताबी उसकी इस अंदाज से सख्त डरी। उमर चुप, एकदम चुप। सरगोशी नुमा आवाज में वो ताबी को चुप करा गया। आंसू उमर की आंख को भी नम करने लगे। ताबी, खुद की हिफाजत क्यों नहीं कर सकती तुम? कब तक यूं ही बेवकूफ़ियाँ करती रहोगी? अब की बार गुस्सा और सन्निश थी लहजे में। जानती हो, अगर मैं वहाँ ना पहुँचता तो मेरी रूह तक कांप जाती है ये सोचकर। दुख से कहता वो ताबी को मजीद रुला गया। मैं नहीं जानती मैं वहाँ कैसे। तुम नहीं जानती, तुम खुद चल कर गई थी उसके साथ। उम्मा ने गुस्से से उसकी बात काटी। ताबी का सर झुक गया और आंसू बहने लगे। वो सही ही तो कह रहा था। वो खुद ही तो उस शख्स के साथ गई थी जो धोखे से उसे साथ लेकर गया था। गलती उसकी थी और जो बिना सोचे समझे एतबार करके चल दी। लेकिन इसकी वजह भी तो उमर ही था। इसकी वजह से वो घर में बिना किसी को बताए निकली थी और गुस्से से और फिर मुश्किल से फंस गई। ताबी, ये मेरी आखिरी वार्निंग है तुम्हें। अपनी हिफाजत करो वरना इन्हीं हाथों से तुम्हारा गला घोंट कर मार डालूंगा। उमर गुस्से और जज्बात की रूह में बहकर आज हर हद पार करने को तैयार था। बेख्तियारी ताबी की नजरें उमर पर उठी। कई सवाल थे इन नज़रों में जिनके जवाब उमर के पास नहीं थे। किस हक से? धीमे से अंदाज में कहती वो उमर को चौंका गई। बोलो, जवाब दें, किस हक से आप मुझ पर हक जता रहे हैं? अब की बार ताबी का लहजा तेज था। निकाह में हो तुम मेरे और किस हक की बात कर रही हो? उमर भी दबे गुस्से में बोला। ताबी ने एक नज़र उसे देखा और उसके हाथ को जोर से अपने बाजू पर से परे झटका। कौन सा निकाह? जो आपने बदला लेने के लिए किया? ताबी ने जहर में बुझा तीर छोड़ा जो उमर के दिल के पार हुआ। बकवास बंद, हमेशा यही तो करते आए हैं आप। बस चुप ही तो कराते आए हैं मुझे। ताबी ने तेज लहजे में कहा। उमर इसकी हालत के पेश नज़र खामोश रहा। क्यों? आखिर क्यों? सवालिया नजरें उमर से टकराई। इस वक्त मैं तुम्हारे किसी बात का जवाब नहीं दे सकता, इसलिए आपको देना होगा जवाब। ताबी बाजिद हुई। उमर ने हैरत से उस भीड़ी शहरनी को देखा। बताएं मुझे, क्यों किया आपने मुझसे निकाह? सुभान भाई और सिला ने निकाह किया और आपने बदला मुझसे लिया। क्यों उमर? मैं ही क्यों? इसने उमर के सीने पे एक हाथ से धक्का दिया। उमर ने हैरत से इसकी हिम्मत को देखा जो अपने हुस्न के जलवे बखेर रही थी और इस बात से बेखबर भी थी। ताबी, ये बात करने का सही वक्त नहीं। उमर ने धीरे से कहा। नहीं, आपको मुझसे बात करनी होगी, मेरी बात का जवाब देना होगा। ताबी रोते हुए गुस्से से भरी बिल्कुल इसके सामने जा खड़ी हुई। उमर ने बेख्तियार ही उसके सरापे पे नज़र डाली तो नज़र पलटना ही भूल गई। अपनी तमाम तर खूबसूरती और रनाइयों समेत वो इस वक्त उमर के लिए आजमाइश बनी हुई थी। आपने क्यों किया मुझसे निकाह? बदले के लिए ना। मैं क्या कसूर? इसमें मेरा क्या कसूर था? मेरा? ताबी के आंसू बहकर गालों से गर्दन तक का सफर तय करने लगे और उमर इसके हर गिरते आंसू को अपने दिल पर महसूस कर रहा था। ताबी धीरे से उस मनचली को पुकारा। अब आप फिर से मुझे चुप होने को कहेंगे? ताबी ने भी आज हिम्मत करके सब कह देने की ठान ली थी। उमर ने नजरें झुकाकर सर नफी में हिलाया। आप बहुत बुरे हैं उमर। रोते हुए दोनों हाथों से उसे धीरे से धक्का देना चाहा लेकिन वो अपनी जगह से हिला तक ना। आपने बहुत गलत किया मेरे साथ। बोलते बोलते जब जैसे वो थक सी गई थी, आंसुओं का गोला लफ्जों को हलक में दबा सा गया था। वो हिचकियों से रो रही थी। मैं आपको कभी माफ ना
نہ کروں گی۔ تابی نے بے جان مکے اس کے سینے پر برسائے لیکن اس کے ہاتھوں میں جان کہاں تھی۔ عمر نے اس کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں لے کر اپنے لبوں سے لگایا، وہ آنکھیں بند کیے روئے جا رہی تھی۔ بے اختیاری میں ہی عمر نے اسے اپنے سینے سے لگایا اور دونوں بازو اس کے گرد حائل کیے۔ وہ عمر کے سینے سے لگی روئے جا رہی تھی اور وہ اسے سمیٹنے کی کوشش کر رہا تھا۔ کہاں ہے وہ؟ سبحان نے پورا ایریا چھان مارا لیکن تابی کہیں نہ ملی۔ تمہاری خبر غلط تو نہیں؟ سبحان نے اسد کو ایک گھوری سے نوازا۔ نہیں سر، خبر 100% پکی ہے سر، یہاں آئیں۔ سبحان کے ایک آدمی نے اسے اندر کی ایک روم کی طرف بلایا۔ اتنے میں اسد کے نمبر پر کسی کی کال آئی اور وہ اسے سننے لگا۔ سر یہ کپڑے ملے ہیں یہاں سے، وہ آدمی گھبرایا ہوا بولا۔ کپڑے دیکھ سبحان کا سانس اٹکا، وہ تابی کے ہی کپڑے تھے۔ سبحان کے قدم ڈگمگائے، دل کی دھڑکنیں رک سی گئی۔ سر پولیس کا چھاپا پڑا تھا یہاں اور پولیس سب کو لے گئی ہے یہاں سے، اس نے فوراً اندر آ کر بتایا تو سبحان کی جان میں جان آئی اور میری بہن ایک معمول سی امید سے پوچھا۔ سر پولیس اسٹیشن جا کے ہی پتہ چلے گا، اسد دھیمے سے بولا۔ آج پہلی بار وہ سبحان کو یوں ہارے ہوئے دیکھ رہا تھا اور اس سے اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ اس کے بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ اپنے مالک کے سارے غم خود لے لے اور اسے واپس پہلے جیسا بنا دے۔ ایک لمحے میں سمیٹ آیا ہے صدیوں کا سفر، زندگی تیز بہت تیز چلی ہو جیسے، اور اس ایک لمحے میں اس نے فیصلہ لیا تھا تابی کے ساتھ اپنے رشتے کو نبھانے کا، اور وہ تابی کو یوں سزا نہیں دے سکتا تھا۔ اس نے غلطی کی تھی، جلد بازی میں ہی صحیح، اس نے اب تابی کو اپنی زندگی میں شامل کر لیا تھا اور وہ اب اسے یوں مزید تکلیف نہیں دے سکتا تھا، جبکہ وہ اپنے اس جذبے سے بھی واقف ہو گیا تھا کہ تعبیر اس کے لیے کیا ہے۔ وہ اس سے دستبردار نہیں ہو سکتا تھا۔ دل سے فیصلہ لے کر وہ اب مطمئن تھا، پر اپنے فیصلے سے متعلق وہ ابھی تابی سے کچھ نہیں کہہ سکتا تھا۔ اسے اپنے گھر والوں کو بتانا تھا پہلے سب کچھ۔ وہ ابھی بھی ہچکیوں سے روئے جا رہی تھی۔ عمر نے اسے اپنے سامنے کرنا چاہا لیکن وہ اور زیادہ اس کے سینے میں چھپنے لگی تھی۔ تابی ادھر دیکھو میری طرف۔ عمر نے اسے دھیرے سے پکارا لیکن وہ سن کہاں رہی تھی، وہ تو آج سارے آنسو بہانے کے در پر تھی۔ اتنے میں عمر کے موبائل پہ کال آئی۔ اس نے ایک ہاتھ سے تابی کو اپنی باہوں میں لیے رکھا اور دوسرے ہاتھ سے موبائل کان سے لگایا۔ عمر کہاں ہو؟ جہاں بھی ہو جلدی سے بھابھی کو گھر چھوڑ کر آؤ۔ انسپکٹر بلال نے بہت سنبھل کر بات کی۔ عمر نے ایک نظر اپنے ساتھ لگی تابی کو دیکھا۔ عمر، مسٹر سبحان اور اس کے آدمیوں نے یہاں آ کر بہت شور شرابہ کیا ہے۔ وہ اپنی بہن کے لیے بہت پریشان ہے اور سمیر اور شمس سے ملنے کے لیے زور ڈال رہے ہیں۔ بتاؤ مجھے کب تک روک پاؤں گا اسے؟ اس کی پہنچ کافی اوپر تک ہے۔ وہ آرڈرز لے آیا تو مجھے مجبوراً اسے سمیر اور شمس سے ملوانا پڑے گا، اور تمہارے نکاح کا راز وہ دونوں سمیر اور شمس جان گئے ہیں، اور سبحان کو ان سے ملایا تو جانتے ہو نا۔ بلال نے اسے کافی لمبا لیکچر دیا۔ کیا بتایا انہیں؟ عمر نے لمبا سانس خارج کرتے پوچھا۔ یہی کہا ہے کہ ہمیں نہیں ملی ان کی بہن، لیکن وہ ماننے کو تیار نہیں، ابھی بھی وہ باہر ہی ہے، بلال نے دھیمے لہجے میں کہا تو عمر نے فون بند کر دیا اور تابی کی طرف متوجہ ہوا۔ تابی، اس نے پھر سے اسے پکارا تو منہ نیچے کیے پیچھے ہٹی۔ عمر نے اس کے آنسو اس کے گالوں سے بہت نرمی سے صاف کیے۔ تابی نے نظریں نہ اٹھائیں۔ عمر زیر لب مسکرایا، قریب پڑی، اپنی جیکٹ اٹھائی اور تابی کو پہنانے لگا۔ تابی نے حیرت سے اسے دیکھا۔ آپ نے میری بات کا جواب نہیں دیا، تابی نے نروٹے پن سے کہا۔ جیکٹ پہن کر اس کی طرف سے مطمئن ہوتا، اپنا والیٹ اور گاڑی کی کیز اٹھاتا وہ تابی کا ہاتھ تھامے باہر آیا۔ آپ مجھے اگنور کر رہے ہیں؟ تابی کا لہجہ پھر سے نم ہوا۔ نہیں، بالکل بھی نہیں، ابھی گھر جا رہے ہیں، وہ زیادہ ضروری ہے، اور تمہاری ساری باتوں کا جواب وقت آنے پہ دے دوں گا۔ گاڑی میں بیٹھ کر گاڑی اس نے خان والا کی جانب موڑ دی۔ آپ پھر سے غلط؟ بولتے بولتے وہ رکی۔ تابی اس کی ان باتوں سے الجھن کا شکار تھی۔ اس نے تابی کی ایک بات کا جواب بھی تو نہ دیا تھا۔ سارا راستہ خاموشی میں کٹا۔ عمر اس کی سچویشن سمجھ سکتا تھا، لیکن ابھی خاموش تھا۔ وہ خود کو پاورفل کر کے ہی سبحان کا سامنا کر سکتا تھا۔
اور اس سب میں اسے اپنوں کا ساتھ چاہیے تھا، اس کا اعتماد چاہیے تھا۔ خان والا پہنچ کر اس نے گاڑی گیٹ کے اندر کی اور گہرا سانس خارج کیا۔ آؤ تابی سے کہتا وہ خود گاڑی سے نیچے اترا۔ تابی کا دل بہت زوروں سے دھڑکا تھا۔ عمر نے تابی کا ہاتھ پھر سے تھاما۔ تابی نے اس کی طرف دیکھا جبکہ عمر نے سامنے، اور تابی کو لیے اندر کی جانب بڑھا۔ اندر آتے سامنے ہی صلہ پہ نظر پڑی۔ تابی کو دیکھ وہ بہت خوش ہوئی، لیکن ساتھ میں عمر کو دیکھ وہ ٹھٹکی۔ عمر نے تابی کی جانب دیکھا۔ تابی روم میں جاؤ، نرم لہجے میں کہا۔ تابی نے ایک نظر صلہ پہ ڈالی اور وہاں سے اپنے روم میں چلی گئی۔ سغرا خالہ نے تابی کو آتا دیکھ شکر ادا کیا۔ سبحان کو فون کرنے چلی گئی۔ کیا بات تو ہے آپ کی مسز صلہ سبحان، پیسہ انسان کو کافی بدل دیتا ہے۔ تن سے بھرپور تھا عمر کا لہجہ۔ عمر اپنی لمٹس میں رہو، بھولو مت اس وقت تم میرے ہی گھر میں کھڑے مجھ سے بات کر رہے ہو۔ صلہ کو عمر کا انداز ذرا نہ بھایا۔ آپ کا گھر، زیادہ محنت نہیں کرنی پڑی ہوگی نا، کیونکہ امیر لڑکوں کو پھنسانا تم جیسی مڈل کلاس کی لڑکیوں کا خوب آتا ہے۔ عمر نے بھی لحاظ نہ کیا۔ عمر اب تم حد سے بڑھ رہے ہو۔ صلہ کی آنکھیں نیم ہوئی۔ حدیں تو تم نے توڑی ہیں ساری، کسی کے جذبات سے کھیل کے اسے رو دینا مشکل ہے نا تمہارا۔ عمر نے دانت پیسے تھے۔ ہماری صرف منگنی ہوئی تھی بس۔ سبحان تم میرے شوہر ہیں، میری محبت۔ صلہ کی زبان لڑکھڑائی۔ اور اس بات کو جتنی جلدی تم سمجھ لو اتنا اچھا ہے۔ انگلی اٹھاتے غون کیا، لیکن لہجے کی لکھڑاہٹ پر قابو نہ پا سکی۔ محبت؟ عمر نفی میں سر ہلاتا تنزیہ ہنسا۔ کاش تمہیں پتا ہوتا محبت کیا ہوتی ہے۔ ایک ریکویسٹ ہے مسز صلہ سبحان، منگنی کے رشتے میں تو آپ وفا نہ کر سکیں کیونکہ وہ آپ کی نظر میں پائیدار نہیں، لیکن نکاح کا رشتہ بہت مقدس اور پائیدار ہوتا ہے۔ اس کی لاج رکھنا، یہ نہ ہو کل کو کوئی اور امیر دیکھ اور اس کے لیے۔ شٹ اپ عمر، اپنی زبان کو لگام دو ورنہ آپ کی بات۔ صلہ اپنے آنسوں کو نہ روک پائی۔ ضبط کے باوجود وہ بھڑک اٹھی۔ سچ یقیناً کڑوا ہوتا ہے۔ پینٹ کی جیب میں ہاتھ ڈالے وہ پرسکون سا صلہ کو بے سکون کیے جا رہا تھا۔ کون سا سچ؟ سبحان کی اچانک آمد سے وہ دونوں ہی چونک گئے۔ سبحان سخت تیوری لیے آگے بڑھا۔ ویلکم ٹو یور ہوم مسٹر سبحان۔ دونوں ہاتھ کھول کر ویلکم کرتا وہ سبحان کو تپا گیا۔ تم اس وقت یہاں کیا کرنے آئے ہو؟ سبحان کے سوال پہ عمر پھر سے زہر لب مسکرایا۔ صلہ فوراً سبحان کی طرف بڑھی۔ تابی اسی کے ساتھ آئی ہے، دھیرے سے کہتی وہ سبحان کے 14 طبق روشن کر گئی۔ کیا مطلب اس بات کا؟ وہ جو سغرا خالہ کے فون کرنے پہ آدھے گھنٹے کا راستہ 15 منٹ میں طے کر کے آیا تھا، بہن کی خاطر، یہ سن اسے شوق ہی لگا۔ صلہ خاموشی سے سائڈ پہ ہو گئی۔ تابی ہمارے ساتھ کیوں؟ سیدھا عمر کے سامنے کڑے تیوروں سے وہ سوال کر رہا تھا۔ مسٹر سبحان، جیسے آپ نے دشمنی اپ گریڈ کی ہے نا، ہاتھ سے نیچے سے اوپر کی طرف اشارہ کیا، ویسی سیکیورٹی بھی اپ گریڈ کرنی چاہیے آپ کو۔ عمر کی بات سبحان کو کچھ پل کے لیے چپ ہی کرا گئی۔ میری بات کا جواب دو عمر، تم اس وقت یہاں کیا کرنے آئے ہو؟ سبحان کی سوئی ابھی بھی وہیں اٹکی تھی۔ آپ کو کیا لگتا ہے کیوں ہوں میں یہاں؟ اب کی بار عمر نے اسی سے سوال کیا۔ سبحان نے پلٹ کر ایک نظر صلہ پر ڈالی اور عمر کی جانب غصے سے دیکھا۔ عمر نفی میں سر ہلاتا سبحان کی خاموشی کا مطلب سمجھ گیا۔ آپ کو لگتا ہے میں آپ کی محبوب بیوی سے ملاقات کرنے آیا ہوں؟ قریب ہو کر اب کی بار عمر بھی دانت چبا کر بولا۔ عمر، جہاں سبحان کا ہاتھ اٹھا وہیں صلہ کا دل زوروں سے دھڑکا۔ نہیں بھائی، لیکن تابی کی آواز پہ سبحان کا ہاتھ ہوا میں ہی معطل رہ گیا۔ تابی آنسو صاف کرتی نیچے آتی سبحان اور عمر کے بیچ میں کھڑی ہو گئی۔ نہیں بھائی، عمر کی کوئی غلطی نہیں، انہوں نے مجھے بچایا اور صحیح سلامت گھر لے کر آئے۔ وہ مشکل آنسو صاف کرتے وہ سبحان کے آگے کھڑی بولی۔ سبحان اسے یوں اپنے سامنے عمر کی سائڈ لیتے دیکھ دھنگ رہ گیا۔ رہنے دو تابی، یہ نہیں سمجھیں گے، لیکن ایک بات یاد رکھیے گا مسٹر سبحان، عزتوں کے محافظ عزتوں کے لٹیرے نہیں ہوا کرتے۔ بہت گہری بات کہتے وہ وہاں رکا نہیں بلکہ نکلتا چلا گیا اور گھر کی دہلیز پار کر گیا۔ تابی خاموش آنسو بہاتی اپنے کمرے کی طرف بھاگی۔ سبحان جو تھوڑی دیر پہلے بہن کے لیے پاگل ہوا
ہوا تھا اب بالکل خاموش ہو گیا تھا۔ اس کی اپنی بہن نے ہی اسے چپ لگا دی تھی، وہ جس نے آج تک سبحان کے سامنے نظر نہیں اٹھائی تھی، آج وہ عمر کے حق کے لیے کھڑی ہوئی تھی۔ سبحان کے دل کو بہت سخت جھٹکا لگ رہا تھا، کچھ تھا جو اسے چبھ رہا تھا۔ وہ وہیں صوفے پہ ڈھک سا گیا، اسے تابی کا بدلہ روپ نظر آ گیا تھا، لیکن وجہ سمجھ نہیں آئی تھی۔ سبحان! سلا نے ساری ہمت یکدم کرتے سبحان کو پکارا۔ سبحان نے تیکھی نظر اسے دیکھا، آپ پریشان نہ ہو، تابی صحیح سلامت۔ سبحان ایک دم غصے سے کھڑا ہوا۔ کیا کہہ رہا تھا وہ تم سے؟ کس سچ کی بات کر رہا تھا وہ؟ ہر جانا انداز میں وہ سلا کی طرف بڑھا۔ سلا انہی قدموں پہ پیچھے ہوئی، کچھ نہیں۔ سلا چاہ کر بھی سبحان سے نہ بول پائی۔ ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا، بازو سے پکڑ کر اپنی گرفت میں لیا۔ سلا نے بازو چھڑانا چاہی، لیکن شیر کی کچھار سے نکلنا آسان کہاں تھا۔ مجھے دھوکہ دینے کے بارے میں سوچنا بھی مت، ورنہ وہ کروں گا جہاں تک تمہاری سوچ بھی نہ جائے گی۔ جھٹکے سے بازو کو چھوڑتا وہ اندر کی جانب بڑھ گیا۔ سلا اسے جاتا دیکھتی رہ گئی، لیکن انجانے کی عمر کی کسی بات کا دل پر اثر نہیں ہوا، لیکن سبحان کی ہر بات اس کے دل پر لگتی تھی۔ ابھی بھی لفظوں کے وہ جو نشتر وہ چبو کے گیا تھا، سلا تڑپ ہی تو گئی تھی۔ انوشے بیٹا، شریال کا فون آیا تھا، کیا کہتا ہے، کب ہے واپسی؟ انوشے جو بچوں کو ہوم ورک کروا رہی تھی، رابعہ بیگم کی بات پہ چونکی۔ جی امی آیا تھا، لیکن بہت کم بات ہوئی، دراصل وہ کام میں بزی تھے نا، تو کہہ رہے تھے فری ہوتے ہی بات کریں گے۔ انوشے نے نظریں چراتے بات بنائی۔ اچھا کافی دن ہو گئے، سمیرا کی بھی کوئی خیر خیریت نہیں، ورنہ خود ہی کال کر لیتی ہوتی تھی۔ رابعہ بیگم کو اب بیٹی کی یاد آنے لگی۔ علیزے نے نیا اسکول جانا شروع کیا ہے نا، تو بزی ہوگی وہ بھی، سرسری سے انداز میں کہا۔ ہاں اسکول تو چھوٹی سی گڑیا ہی مل گئی ہے، اس کو تو چھوٹی سی گڑیا ہی مل گئی ہے۔ رابعہ بیگم پرسکون سی مسکرائی۔ شکر ہے اللہ کا، اس ذات باری تعالیٰ نے اپنی رحمت سے نواز دیا میری بچی کو، ورنہ کتنے سالوں سے ترس رہی تھی۔ رابعہ بیگم کو گزرے لمحہ یاد آئے تو تھوڑی رنجش سی ہو گئی۔ ہاں جی صحیح کہہ رہی ہیں، اللہ ہماری سمیرا کو زندگی کی تمام خوشیوں سے نوازے، آمین۔ انوشے نے دل سے دعا کی۔ بس اب ایک فرض باقی رہ گیا ہے عمر کا، اللہ کرے تو اس بار وہ عمر آئے تو اس سے بات کر کے اس کے فرض سے بھی سبتوش ہو جائے۔ مما یہ تو اچھی بات ہوگی، گھر میں رونق ہو جائے گی۔ انوشے خوشی سے بولی۔ مما عمر چاچو کی شادی ہے، تابی آنی بھی آئیں گی نا؟ ایان جو کام کرتے ہوئے باتیں بھی سن رہا تھا، بیچ میں بولا۔ سب آئیں گے بیٹا، جب شادی بیاہ جیسی ترکیبات ہوتی ہیں تو سب آتے ہیں، انوشے نے پیار سے کہا۔ اور تابی آنی کی شادی پہ بھی ہم جائیں گے نا؟ تو ثانی نے بھی باتوں میں حصہ لیا۔ انوشے ایک دم اداس ہو گئی۔ ہاں بیٹا ضرور جائیں گے، چلو جلدی سے ہوم ورک مکمل کرو، پھر آئس کریم کھانے چلیں گے۔ انوشے نے اس کا دھیان بٹایا، جبکہ تابی کے ذکر پر ایک بار پھر سے رابعہ بیگم رنجیدہ سی ہو گئی۔ جہاز کی سیٹ کی ساتھ ٹیک لگاتے عمر نے ونڈو سے باہر دیکھا۔ وہ اس شہر کو ہمیشہ کے لیے خیر آباد کہہ کر جا رہا تھا۔ ہاں اب اسے لوٹنا تھا تابی کا بن کے، اسے اپنا بنانے، اسے عزت اور رتبے کے ساتھ اپنے ساتھ رخصت کرنے اس نے لوٹنا تھا ایک نیا عمر بن کے، جہاں کہیں سلا کا عکس نہ ہو، اس کی پرچھائی نہ ہو، کہیں کوئی بدلہ نہ ہو۔ عمر نے مسکراتے پرسکون ہو کر آنکھیں موند لی۔ اپنی ماں، اپنی جنت کے پاس وہ واپس لوٹ رہا تھا۔ ایک شراب کے پیچھے بھاگا تو وہ اپنی جنت کو ناراض کر کے گنہگار ہوا تو اللہ نے کیسے اسے منزل پہ پہنچانا تھا۔ ماں کی دعا کے بنا تو کچھ بھی نہیں۔ آنکھوں میں رابعہ بیگم کا شفیع چہرہ لہرایا تو چہرے پہ خوبصورت مسکان آ گئی۔ جہاز نے اڑان بھری، وہ اپنا سارا بزنس ان 2 دنوں میں بمشکل ہی صحیح وائنڈ اپ کر کے آیا تھا، ہمیشہ کے لیے۔ اب وہ شریال کے ساتھ مل کر کام کرنے کا ارادہ رکھتا تھا۔ خیالوں کے جھروکے میں اچانک تابی کا چہرہ جھلملایا۔
تو پھر سے ایک خوبصورت مسکراہٹ نے لبوں کو چھوا. پاگل ہے تھوڑی تھوڑی پر میری ہے پوری کی پوری. ایک جذبے سے سوچتا وہ مطمئن ہوا. تابی جسٹ ویٹ, میں بہت جلد آؤں گا. خیالوں میں اس سے مخاطب ہوا. مجھے پتا ہے میرے غصے میں کیے گئے فیصلے سے ماما ناراض ہوگی, لیکن میں انہیں منا لوں گا. بس کچھ دنوں میں ہی تم میرے پاس ہوگی. پھر میں لفظوں سے نہیں اپنے ہر عمل سے اپنی محبت کو تم پر نچھاور کروں گا, تمہیں سمیٹ لوں گا. آنے والے وقت کی پلاننگ کرتی عمر بہت خوش تھا. وقت رہتے اسے اپنی غلطی کا احساس ہو گیا تھا اور وہ اسے سدھارنے کا بھی ارادہ رکھتا تھا, لیکن وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ اس کا یوں خاموشی سے چلے جانا تابی کو کتنی بڑی مصیبت میں ڈالنے والا تھا. شریال زین کے آفس آیا تھا. وہ کوئی بھی تنہائی قدم اٹھانے سے پہلے ایک بار پھر ذہن سے مل کر بات کو ہینڈل کرنا چاہتا تھا کہ شاید ذہن بات کو سمجھ جائے اور اپنے فیصلے پر نظر ثانی کرے, لیکن ذہن کا وہی رویہ دیکھ کر شریال بہت دکھی ہوا. وہ اپنی بات سے ایک انچ بھی پیچھے ہٹنے کو تیار نہ تھا. شریال کو ذہن کے رویے پہ بہت دکھ ہوا. وہ دکھ سے آفس سے باہر نکلا. سر ایک منٹ میری بات سنیں. ایک شخص شریال کے پاس آیا اور دھیرے سے بولا. شریال چونکا اور سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا. سر یہ ایڈریس ہے, اس پتے پہ شام کو 5 بجے پہنچ جانا. ہو سکتا ہے میں آپ کی مدد کر سکوں. وہ ایک چٹ بہت محتاط انداز میں شریال کی طرف بڑھاتا وہاں سے یکدم غائب ہوا. شریال حیرت سے اس چٹ پہ لکھے ایڈریس کو دیکھتے باہر آ گیا. پریشانی صاف اس کے چہرے سے آیا تھی. اب اس کا رخ بہن کے گھر کی طرف تھا. اسے سمیرا کی حدت فکر ستا رہی تھی. سغرا خالہ جتنا کہا ہے اتنا ہی کیا کیجیے. آج شام وہ لوگ آ رہے ہیں, ان کا اچھے سے ویلکم ہونا چاہیے اور کسی قسم کی کوئی بدمزگی نہ ہو. ناشتے کی ٹیبل سے اٹھتے صبح اسمارٹ لہجے میں بولا. سغرا خالہ نے خاموشی سے سر جھکا لیا. آپ پریشان نہ ہو, تابی سے میں بات کر لیتی ہوں. سلا نے پریشان سغرا خالہ کی مشکل حل کرنی چاہی. ارے نہیں بیٹا, تابی سے تو میں خود بھی کہہ دوں گی, لیکن سبحان بیٹا بہت جلد بازی کر رہے ہیں. سغرا بیگم غمگین ہوئی. آپ کیوں اتنا سوچ رہی ہیں؟ اس گھر میں ہونے والا ہر چھوٹا بڑا فیصلہ وہی تو کرتے آئے ہیں. اب عادت ڈال لینی چاہیے آپ کو اس ہلٹر کی. منہ بگاڑ کر کہتی وہ ایک دم رکی. سامنے ہی سبحان کھڑا کھڑے تیوروں سے اسے ہی دیکھ رہا تھا. یہ کب واپس آئے؟ وہ دھیرے سے بڑبڑائی. مس سلا دی گریٹ, پلیز کم ٹو دی روم. ایک ایک لفظ کو وہ چبا چبا کر کہتا سلا کی جان نکال گیا. سلا نے بے بسی سے سغرا خالہ کی طرف دیکھا تو وہ مسکرا دی. سلا پیر پٹکتی روم میں آئی. اندر آتے ہی روم لاک ہونے کی آواز آئی. سلا نے پلٹ کر دیکھا تو دھنگ رہ گئی. شریال آپ پلیز ایسے پریشان نہ ہو, ورنہ سمیرا کو کون سنبھالے گا. انوشی کی بات پہ شریال نے کرب سے آنکھیں موندی. انوشی میم ابھی سمیرا سے مل کر آیا ہوں. وہ بہت پریشان ہے اور آج وہ بے ہوش بھی ہو گئی تھی. مجھے نہیں سمجھ آ رہا کہ کیسے اس کے سارے غم دور کر دوں. شریال بہت زیادہ اپسٹ تھا. انوشی کی آنکھیں بھی نم ہو گئی. آپ حوصلہ رکھیں, آپ حوصلہ ہار گئے تو ہمارا کیا ہوگا, سمیرا کا کیا ہوگا. کیا ہوا سمیرا کو بھابھی؟ اچانک اپنے پیٹھ پیچھے عمر کی آواز سن کر سلا نے فوراً فون بند کیا. انوشی نے فوراً فون بند کر دیا اور ہاتھ تو نیچے گرا لیا. دوسری طرف شریال کو اس کی یوں اچانک فون بند کرنے کی وجہ سمجھ نہ آئی. انوشی آنسو صاف کرتی عمر کی طرف پلٹی. کچھ بہانہ بناتی, لیکن عمر کا انداز بتا رہا تھا کہ وہ سب سن چکا ہے. سبحان کے ہاتھ میں گن دیکھتے سلا کا سانس تھما. کیا کہہ رہی تھی باہر ہلٹر؟ سبحان نے گن کا رخ سلا کی جانب کرتے صراحتی لہجے میں پوچھا. نہیں. سلا کی آواز حلق سے نکل ہی نہیں رہی تھی. سبحان اس کے بہت پاس آ گیا. سلا نفی میں سر ہلاتی ایک قدم پیچھے ہٹی. سبحان نے اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اسے خود کے قریب کیا اور اس کی آنکھوں میں دیکھا. کتنے دیپ جلے تھے سلا کی آنکھوں میں. سبحان سے چھپے نہ رہ سکے. لونگ ہسبینڈ وائف کی ڈیل ہوئی تھی, ہے نا. سبحان اس کی سانسوں کو آج روکنے کے در پر تھا. سلا بہت چھوٹے چھوٹے سانس لے رہی تھی. شاید روک گئی تھی. سبحان سمجھ نہ سکا. مجھے تو لو کہیں بھی نظر نہیں آ رہا. سادہ انداز اپناتے وہ سلا کی باقی کی سانسوں کو بھی سن کر گیا. سانس لو. سبحان نے اسے مکمل سانس روکتے محسوس کیا تو ماتھے پر تیوریاں چڑھائیں. سبحان کی اتنی سی قربت, اپنی کمر پہ اس کے ہاتھوں کا لمس. وہ کہیں سانس لیتی
सिला सांस लो वरना ये सांसें मैं बंद कर दूंगा और मेरा अंदाज तुम्हें पसंद नहीं आएगा, सुभान ने गंभीर लहजे में कहा। तो उसकी बातें महफूज समझते दाबी ने एकदम से लंबा सांस भरा। सुभान उसके इस तरह करने से ज़ेरे लब मुस्कुराया। सिला की नज़रों ने इसकी मुस्कुराहट का तारीफ किया। गुड गर्ल, आज मेहमान आ रहे हैं और इनके सामने अच्छे से अपनी लविंग नेचर का मुजाहरा करना। सुभान ने पिस्टल को वापस पॉकेट में रखते संजीदा अंदाज में कहा। तो सिला ने अच्छे बच्चों की तरह फौरन साहबत में सर हिलाया। सुभान अपने स्टडी रूम की जानिब बढ़ा, फिर रुका। सिला, ताबी अब यहाँ कुछ दिन ही मेहमान है तो उसका ख्याल रखना और एक अच्छी भाभी की तरह पेश आना। वो मेरे लिए मेरा सब कुछ है। मैं नहीं चाहता कि वो यहाँ से कभी भी बुरी याद लेकर जाए, चाहे वो मेरी तरफ से हो या तुम्हारी तरफ से। बहुत आसान से समझाया और बिना जवाब सुने बाहर निकल गया। सिला ने लंबा सांस खारिज किया। उफ, क्या इंसान है। उसके सामने ये दिल आगे पीछे दाएं बाएं हर जगह से धड़कने लगता है और आवाज़ ऐसे सुनाई देती है जैसे अभी निकल के बाहर आ जाएगा। जो भी है बहुत बड़ा जादूगर। सिला ने आज ही के दिन सुभान को एक और नए खिताब से नवाजा और मुस्कुरा दी। भाभी, मुझे सच सुनना है प्लीज़, सब जानना है मुझे। उमर जो घर वालों को सरप्राइज़ देने आया था, जो अचानक आकर लेकिन आगे आके उस खुद ही सरप्राइज़ हो गया। कोई भी बात नहीं उमर, और तुम भाभी प्लीज़ सच। उमर ने टोका। अनुष्का का सर झुक गया और फिर उसने शरियाल के जाने से लेकर अब तक के सारे हालात से उमर को आगाह कर दिया। उमर तो सत्ते में ही आ गया। उसे यकीन न आया कि जैन और इतना सब कुछ हो गया और वो बेखबर था। भाभी, मुझे क्यों नहीं बताया? उमर के लहजे में दुख था। इतना सब हो गया और मुझे किसी ने बताना तक ज़रूरी नहीं समझा। उमर, शरियाल नहीं चाहते थे कि घर में किसी को पता चले और सब परेशान हो, इसीलिए वो खुद। क्यों? सुमेरा आपी की सिर्फ वही भाई हैं। मैं कुछ नहीं, तल्ख लहजे में बात काटी। या आप सब ने ये समझ लिया कि घर से दूर है तो जिंदगियों से भी निकाल फेंको उसे। उमर कैसी फजूल बातें कर रहे हो? अनुष्का उमर की बात पर तड़प ही तो गई थी। उमर ने सख्ती से आंखें मूंदी जैसे कुछ फैसला करना चाह रहा हो। उमर, मेरे भाई ऐसा मत सोचो, जानते हो ना शरियाल की जान है तुम में और सुमेरा में। तुम दोनों को अगर कुछ भी हुआ तो सबसे ज़्यादा तकलीफ इन्हीं होगी। अनुषा ने उमर के कंधे पे हाथ रखते नरमी से समझाया। भाई को एटलस मुझे बताना चाहिए था, नीम लहजे में कहते वो अनुषा को चुप करवा गया। अम्मी से मिले अपने रूम में? अनुषा ने अचानक बात पलटी। नहीं, अभी ही तो आया हूँ और अब जा रहा हूँ। एक अज़म से खड़े होते हुए अनुषा को बुरी तरह चौंका गया। क्या मतलब, कहाँ जा रहे हो? अनुषा भी फौरन बेचैनी से खड़ी हो गई। जहाँ मेरी ज़्यादा ज़रूरत है, बहुत मुतमईन अंदाज में कहा। बैग उठाया। उमर, क्यों पहेलियाँ बुझवा रहे हो, बताओ मुझे। अनुषा परेशान हुई। एक मान आपने अपने शौहर का रखा था और एक मान आप मेरा रखेंगी भाभी। और मेरे आने के बारे में आप किसी से कुछ नहीं कहेंगी? उमर अनुषा को मुश्किल में डाल गया था। उमर, अनुषा बेबस अभी बात मुकम्मल नहीं हुई भाभी, उमर ने टोका। अनुषा ने सवालिया नज़रों से उमर की जानिब देखा। मैं यूके जा रहा हूँ, लेकिन ये राज आपके और मेरे बीच रहेगा। मुझसे वादा करें कि आप किसी को नहीं बताएंगी कि मैं कहाँ हूँ। उमर ने अनुषा को सख्त ही कर दिया। वादा करें भाभी। उमर ने हाथ आगे बढ़ाया। उमर शरियाल वही है ना, वो ठीक कर देंगे सब। क्या तुम्हें इन पर भरोसा नहीं? अनुषा ने उसे रोकना चाहा। भाभी, शरियाल भाई ने अरसा लगा देना है इस मसले को हल करने में। आपका ये समझदार देवर कुछ ही दिनों में मसला सॉल्व करेगा। यकीन रखें, आपके शौहर से पहले वापस भी आ जाऊंगा। उमर ने मुतमईन अंदाज में कहा। तो अनुषा ज़ेरे लब मुस्कुराई। फिर मैं ये समझूँ ना कि मेरा भरम रखेंगी और किसी से भी मेरे बारे में बात नहीं करेंगी। उमर ने अनुषा से वादा लिया। ठीक है, लेकिन अम्मी से तो मिल लो। अनुषा ने हार मानते कहा। तो उमर को अच्छी तरह जानती थी
एक बार कुछ कर लेने की ठान लेता तो फिर अपनी बात से पीछे नहीं हटता था। नहीं भाभी, इनसे मिला तो जा नहीं पाऊंगा, और इनका ख्याल रखिएगा, अल्लाह नेगहबान। उमर कहते ही बाहर की तरफ कदम बढ़ा दिए। अनुशे उसके पीछे आई और इसके लिए दुआएं करती वो रो दी। क्या मसला है, क्यों शोर मचाया हुआ है? गेट पे शोर सुनकर सिला गेट की तरफ बढ़ी। मैडम जी, ये शख्स अंदर आने की जिद कर रहा है, हमने मना किया तो हाथापाई पे उतर आया। गेट कीपर ने गुस्से से कहा। सिला सामने खड़े शख्स को देख सत्ते में आ गई। अंकल आप जाएं, मैं बात कर लेती हूँ। सिला ने चौकीदार को वहां से हटाया तो वो मुंह बना के चला गया। वाह वाह, क्या हाथ मारा है, काफी ऊंचा मुर्गा फंसाया है। रमजान ने तंज और मुस्कुराते कहा। बकवास बंद और क्यों आए हो यहाँ? सिला ने गुस्सा दबाते सख्त लेकिन धीमी आवाज में कहा, मैं क्यों आया? वाह, डेरे पे मुझे अपने इस यार से गोली मरवा के मरने के लिए छोड़ आई और मुझे पूछती है कहाँ यहाँ क्यों आया? ऊंची आवाज में बोलता वो सिला को जहर लगा। आवाज ऐसा रखो और निकलो यहाँ से, वरना। सिला ने उसे गेट का रास्ता दिखाया। हाँ हाँ, चला जाता हूँ, मेरे 20 लाख दे दो, चला जाता हूँ, एहसान जताते कहा। कौन से 20 लाख? कोई पैसा नहीं है मेरे पास, अब निकलो यहाँ से। सिला उसे सुभान के आने से पहले भगाना चाहती थी और वैसे भी घर में आज मेहमान आ रहे थे, ऐसे में वो कोई बदमज़गी नहीं चाहती थी। कौन से 20 लाख? बहुत जल्दी भूल गई, बहुत जल्दी यादाश्त ने काम करना बंद कर दिया। मेरे पास नहीं है कोई भी पैसे, अगर होते भी तो तुम्हें कभी ना देती। सिला ने गुस्से से इसकी बात टोकते कहा तो रमज़ान को भी गुस्सा आ गया। एक तो सिला ने अपनी माँ को भी वहाँ से निकलवा कर गायब कर दिया था, बहन को भी ले गई थी। इस सब का भी रमज़ान को बहुत गुस्सा था। तू तो मुझे पैसे नहीं देगी? रमज़ान ने सख्त लहजे में पूछा। नहीं, स्पार्ट लहजे में कहती वो रमज़ान का हपारा हाई कर गई। तो ठीक है, अब देखना मैं क्या करता हूँ। वो तू पछताएगी, रोएगी, लेकिन वक्त को वापस नहीं पलट सकेगी। अब देख मैं क्या करता हूँ। गुस्से से धमकी देता वो वहाँ से निकलता चला गया। सिला खामोशी से वहीं खड़ी रह गई। वो रमज़ान की सोच तक नहीं पहुँच पा रही थी। सर झटक कर अंदर आ गई और शरयाल बताए हुए एड्रेस पे पहुंच गया था, लेकिन काफ़ी वेट करने के बाद भी वो शख्स नहीं आया। तो वो वहाँ से उठा और बाहर निकला तो एक आदमी उसके पीछे आया और उसके कंधे को टच किया। सर मेरे पीछे आए, वो शख्स कहता साथ ही आगे निकल गया। तो शरयाल भी सोचता पीछे पीछे ही उसके साथ चलने लगा। कुछ देर आगे जाके वो एक खामोश गली में घुस गया और एक आम से रेस्टोरेंट में वो इंटर होते साथ ही शरयाल को इशारा किया। शरयाल भी उसके पीछे रेस्टोरेंट में गया। बैठिए सर, धीमे लहजे में कहा शरयाल स्पार्ट अंदाज में एक चेयर पे बैठा। सर आप सोच रहे होंगे कि मैं कौन हूँ, लेकिन मैं आपकी मदद कर सकता हूँ। मोना से जैन सर का पीछा छुड़वाने में मैं आपकी मदद करूँगा। तो और तुम मेरी मदद क्यों करोगे? शरयाल को इसका अंदाज बहुत पुरस्कार सा लगा, क्योंकि वो एक ऐसी नागन है जिसने मुझे भी डसा है। आगे होकर कहता इसके लहजे में सिर्फ नफरत थी। और शरयाल उसे देखे गया। मैं उसका पहला शौहर हूँ। अब के लहजे में दुख था। अरे बेटा, इतना तकल्लुफ़ क्यों कर दिया है? आफाक अंकल की बीवी मिसेस आसिया ने खाने पीने के शाम देखते सुभान को प्यार से टोका। आज मिस्टर एंड मिसेस आफाक सुभान के घर मधु थे, साथ में असवंद यार भी था। प्लीज़ आंटी लेना, आपका आना बहुत अच्छा लगा। सिला ने इन्हें एक प्लेट पेश की। माशाल्लाह बहुत अच्छी और नेक हैं आप। कितना अर्सा हुआ आपकी शादी को? एक केक का पीस उठाते हुए उन्होंने सरसरी अंदाज में पूछा। जी कुछ अर्सा ही हुआ है। सिला ने गड़बड़ का सुभान की तरफ देखते मुस्कुराते कहा, माशाल्लाह बहुत प्यारी जोड़ी है आप दोनों की। दिल से वो इनकी तारीफ कर रही थी। सिला का दिल जोर से धड़का। अरे भाई, हमारी गुड़िया कहाँ है, मिलवाओगे नहीं? आफाक अंकल ने ताबी का जिक्र किया। क्यों नहीं, ताबी को लेकर आओ। आफाक अंकल को मुस्कुरा कर कहते वो धीरे से साथ बैठी सिला को से मुखातिब हुआ। तो सिला ने फौरन सर हिलाती उठी, लेकिन इतने में ताबी खुद ही वहाँ आ गई। सुगरा खाला भी इसके साथ थी। शायद वही उसे समझा के अपने साथ लाई थी। अस्सलाम वालेकुम। ताबी ने आते ही सलाम किया। सादा से रूप में वो मिसेस आसिया को बहुत भाई। फौरन उठकर उसे गले से लगाया। माशाल्लाह माशाल्लाह, आओ बेटा यहाँ आओ। मिस आसिया ने ताबी को अपने पास ही बिठा लिया। असवंद ने भी पसंदीदगी की निगाह से ताबी को देखा और इस बात को आफाक अंकल और सुभान दोनों ने नोट किया। मिसेस आफाक
मिसेज आफाक ताबी से छोटे मोटे सवाल करने लगी। ताबी गिने चुने जवाब देती रही, जबकि एक बार भी नज़र उठाकर किसी को भी ना देखा। अंदर से वो टूट रही थी, लेकिन हिम्मत जुटाए बैठी थी। अरे भाई सुभान, हमें ताबी बहुत पसंद आ गई। अगर तुम इजाज़त दो तो हम उसे अपने बेटे के लिए आपसे ताबी को मांगना चाहते हैं। मिसेज आसिया कुछ ज़्यादा ही जल्दी में थी। ताबी का हाथ मुसलसल इनके हाथ में था। इनकी बात पे ताबी ने हैरत से पहले इन्हें देखा, फिर सामने बैठे सुभान को। सुभान के चेहरे के तासुर नॉर्मल थे। हाँ सुभान, हम खास इसी मकसद से आए हैं आज, इसीलिए हमें मुस्बत जवाब देना। हमारा असवंद भी तुम्हारे सामने है। मिस्टर आफाक ने मुस्कुराकर बेटे को देखा तो वो धीरे से मुस्कुरा दिया। अरे अंकल, आपकी बात सर आंखों पर। आसवन तो मुझे भी बहुत पसंद है। सुभान की बात पर ताबी की आंखें हैरत से फैल गई। उसे यकीन न आया कि इसका भाई बिना इसकी राय लिए जिंदगी का इतना बड़ा फैसला बिना इसकी मर्जी के ले लेगा, एक पल में ही। तो ठीक है, हमें कोई दिन दे दो, हम आके रस्म अदा कर लें। मिस्टर आफाक ने अगला लाए अमल बताया। ताबी का सब्र का पैमाना लबरेज हो गया और वहाँ से उठ गई। इसके यूं अचानक उठकर जाने पे एक लम्हे को सब खामोश हो गए। शायद शर्मा गई है, मिसेज आफाक ने मुस्कुरा कर कहा, लेकिन सुभान मुस्कुरा भी ना सका क्योंकि उसका दिल उसे बेचैन कर रहा था। उमर ने जैसे ही यूके एयरपोर्ट पे कदम रखा, एक शख्स जल्दी में चलता उसके पास आया। वेलकम वेलकम टू द यूके, वो शख्स बहुत खुशी से बोला। उमर ने उससे मुस्फहा किया। आप अरसल हैं? उमर ने तस्दीक की। जी जी, इस नाचीज़ को AD यानी असल एक्टिडेट कहते हैं। बिलाल भी भाई ने मुझे सारी डिटेल दे दी है। आप बिल्कुल बेफिक्र होकर आए। अब से आपकी सारी टेंशन AD की। AD ने उमर से बैग लिया और उसे लिए गाड़ी की जाने बढ़ा। उमर मुस्कुराता इसके साथ गाड़ी में बैठा। वो बहुत बातूनी था। उमर को पहली मुलाकात में ही अंदाज़ा हो गया था। मैं कैसे तुम्हारा यकीन कर लूं कि तुम सच कह रहे हो? शरियाल को इस शख्स की बातों पर यकीन करने को दिल ना किया। मैं जानता हूँ आप यकीन नहीं करेंगे। ये देखे फोटोग्राफ्स हमारी शादी की। उसने जेब से निकाल कर कुछ तस्वीरें शरियाल के सामने रखी। शरियाल इन्हें देखने लगा। हमारी लव मैरिज थी। जिस कंपनी में मैं MD की पोस्ट पे था, मोना वहाँ जॉब के लिए आई। मैंने ही उसे जॉब दी। हमारी दोस्ती कब दोस्ती प्यार में बदली पता ही ना चला, और फिर हमने शादी कर ली। वो बांग्लादेश से है और मैं पाकिस्तान से। हम दोनों खुश थे एक साथ। मैंने उसी मोहब्बत में अपना सब कुछ उसके नाम कर दिया। इसकी एक माँ थी जो उसके साथ रहती थी। मुझे उससे मोहब्बत थी, मैंने कभी इतराज़ ना किया। कुछ लम्हे उसने तौकीफ किया। वो मुझसे मोहब्बत करती थी। ये भरम उस दिन टूटा जब मैंने उसे किसी गैर की बाहों में देखा। उसके लहजे में दुख था। हमारी लड़ाई शुरू हो गई। वो जो मुझ पे प्यार नछावर करती थी, उसे मेरे वजूद से नफरत होने लगी। उसने मुझसे अलहदगी का मुतालबा कर लिया। मैं नहीं माना। फिर एक दिन मैं घर आया, उसकी माँ ज़मीन पे पड़ी थी बेहोश। मैं उनके पास गया, इन्हें चेक किया, लेकिन इनकी डेथ हो चुकी थी। इसी वक्त मोना घर में दाखिल हुई और उसने मुझ पर इल्ज़ाम धर दिया अपनी माँ के मर्डर का। उसने पुलिस को भी कॉल कर दी। मैं वहाँ से बामुश्किल जान बचा के भागा और अब तक छुपता छुपाता फिर रहा हूँ। बहुत दफ़ा जी चाहा कि इस गुनाह की पोटली को मार फेंकूँ कहीं, लेकिन मेरा पासपोर्ट सब कुछ उसके पास है। मैं बिल्कुल खाली हाथ हूँ। फिर एक दिन मुझे पता लगा कि उसने नया शिकार ढूंढा है, मिस्टर जैन। मैंने कई बार उससे मिलने की कोशिश की, लेकिन नाकाम ठहरा। आज भी उनसे मिलने ऑफिस में गया था, वहाँ पर आपको देखा और आपकी बातें सुनी। उसी वक्त मैंने फैसला किया कि मैं आपकी मदद करूंगा, जिससे आपका मसला भी हल हो जाएगा और मेरा भी। इस शख्स ने पूरी कहानी शरियाल को सुना दी। चेयर के साथ टेक लगाया शरियाल गहरी सोच में गर्क था। और तुम मेरी कैसे मदद कर सकते हो? सर, जैसे आप कहेंगे करूंगा। बस मुझे इस नागर को सजा दिलवानी है और अपना पासपोर्ट लेना है। वो शख्स फौरन बोला। शरियाल फैसला ना कर पा रहा था कि इस पे यकीन करे या ना। तुमने सब कुछ बताया, लेकिन अपना नाम नहीं बताया। जुल्फी, मेरा नाम जुल्फी है। नाम बताते इसकी जबान लखड़ाई। शरियाल को इसकी आवाज़ की कंपकहाट चौंका गई। आज तो
آج تو جو ہوا سو ہوا. آج کے بعد مجھے وہ شخص گیٹ کے آس پاس بھی نظر نہ آئے. سمجھے؟ چوکیدار سے رمضان کی آمد کا پتہ چلتے ہی سبحان نے چوکیدار کو آڑے ہاتھوں لیا اور سیکورٹی بھی مزید سخت کر دی. وہ رمضان کی وجہ سے گھر والوں کو کسی مشکل میں نہیں ڈال سکتا تھا، جبکہ اب وہ معصوم سی پیاری سی سحر اسے بھی بہت عزیز ہو گئی تھی اور صلہ کے لیے بھی اسے فکر مند ہونے لگی تھی. صلہ جو پہلی لڑکی تھی جس نے سبحان کے دل کے تار چھیڑے تھے، اب جبکہ یہ حقیقت بھی اس پر آشکار ہو گئی تھی کہ وہ مجبوری میں عمر سے رشتہ جوڑ رہی تھی. اس کے بعد سے اس کے دل میں جو صلہ کے لیے میل تھا وہ بھی جاتا رہا تھا، لیکن وہ سبحان ہی کیا جو اپنے دل کے آگے گھٹنے ٹیک دے. ایسا کیسے کر سکتے ہیں بھائی، جبکہ آپ جانتے ہیں مجھے آگے پڑھنا ہے؟ پھر کیسے؟ تابی کے آنسو ہی نہیں رک رہے تھے. گھٹنوں میں ساتھ دیے وہ کافی دیر سے روئے جا رہی تھی. عمر کہاں ہو تم؟ پلیز آ جاؤ. میں کیسے کسی اور سے؟ یا اللہ کیسے آزمائش ہے یہ. تابی نے پاس پڑا موبائل اٹھایا، ایک بار پھر عمر کو کال کی، لیکن اس کا نمبر بند آ رہا تھا. آنسو پوچھتے موبائل واپس رکھ دیا. میں کیا کروں؟ کیسے سمجھاؤں بھائی کو؟ ایک جنگ چل رہی تھی اس کے اندر. اس وقت اسے عمر کے ساتھ کی ضرورت تھی اور وہ کہاں تھا وہ نہیں جانتی تھی اور اسے کچھ بھی اچھا نہ لگ رہا تھا. جیل سے باہر نکلتے ہر وہ دونوں بہت خوش تھے. ویسے آپس کی بات ہے، ہماری ضمانت کس نے کروائی؟ اور جیدی اس کا تو پتہ ہی نہیں کہ وہ کب باہر نکلا، کہاں گیا. ہاں یار بڑا ہی کوئی بے وفا نکلا وہ ٹڈا. شمس نے بھی سمیر کی ہاں میں ہاں ملائی. سر آئیں، باس آپ کا ویٹ کر رہے ہیں، ایک آدمی نے مہذب انداز میں پاس آ کے کہا. تو وہ ایک دوسرے کو دیکھتے اس آدمی کے ساتھ ہو لیے. کہیں ہمارا کرائم پارٹنر واپس تو نہیں آ گیا؟ کے سمیر نے سرگوشی کی. مجھے بھی یہی لگتا ہے کہ ہی ہوگا. چلو مل آتے ہیں اپنے کرائم پارٹنر سے. وہ دونوں خوشی خوشی گاڑی میں بیٹھے اپنی منزل کی جانب چل دیے، یہ جانے سمجھے بغیر کہ وہ سفر ان کا آخری سفر بھی ہو سکتا ہے. مسلسل ادھر سے ادھر چکر لگاتی صلہ کوئی 20 بار فون چیک کر چکی تھی. آج اس نے اپنی ماں سے ملنے ہاسپٹل جانا تھا اور اس کے لیے اس نے سبحان سے ہاسپٹل کا ایڈریس مانگا تھا. میسج سینڈ ہو گیا تھا لیکن ریپلائی نہیں آیا تھا. شاید وہ بزی تھا ورنہ لازمی جواب دیتا، چاہے ڈانٹ ہی کیوں نہ دیتا. تبھی کال نے اسے چونکایا. ڈرتے فون کان سے لگایا. ہارٹ بیٹ بھی تیز ہو گئی. تھوڑی دیر میں ڈرائیور اور گارڈ پہنچ جائیں گے اور وہ تمہیں لے جائیں گے. یاد رکھنا صرف آدھا گھنٹہ ہوگا. جو کہنا سننا ہوا سن لینا. دوبارہ کال کروں تو گھر پہ ہو. بنا صلہ کی سنے وہ صرف اپنی سنا کے فون بند کر چکا تھا. صحیح کہتی ہوں میں، ہلٹر ہی ہے یہ. اونچی آواز میں بڑبڑاتی وہ نیچے آئی. اپنی سحر کو فی الحال ساتھ نہیں لے کر جانا چاہتی تھی. وہ سحر کے لیے بہت حساس تھی. کیا ہوا بیٹا، کوئی پریشانی ہے؟ صغرا خالہ نے صلہ کو پریشان دیکھا تو پوچھ لیا. نہیں خالہ، بلکہ مجھے کہیں جانا ہے، بہت ضروری ہے. سحر کے لیے فکر مند ہوں. ارے بیٹا آپ جاؤ، سحر کے ساتھ میں ہوں نا، اور سحر گھر میں ہی ہے. آپ نپٹا آئے. صغرا خالہ نے جھولا جھولتی شہر کی طرف پیار سے دیکھا. اوہ تھینک یو سو مچ خالہ، میں جلدی واپس آ جاؤں گی. آپ اسے اکیلا نہ چھوڑنا. صلہ نے انہیں تنبیہ کی. بے فکر ہو کے جاؤ. باہر گارڈ کے ہارن کی آواز آئی. صلہ جلدی سے شہر کے پاس آ گئی. اسے اپنے جانے کا بتایا. میں بھی چلوں آپ کے ساتھ؟ وہ بھی تیار ہو گئی جانے کے لیے. گڑیا جانی، آپ بھی کام سے جا رہی ہے نا، اور میں جلدی واپس آ جاؤں گی. آپ اپنا خیال رکھنا ہے بہت. اوکے. سحر نے صحبت میں سر ہلایا. ویسے وہی سے ایسی تھی، وہ بچپن سے ہی ایسی تھی، جس نے کبھی کوئی ضد نہ کی تھی.
ہمیشہ فرمانبرداری ہی دکھائی تھی۔ صلہ سحر کو پیار کرتی باہر نکلی۔ سحر کی نظروں نے آخر تک اس کا پیچھا کیا۔ صلہ بھی مڑ مڑ کر اسے دیکھ رہی تھی اور مسکراتی باہر آئی اور اس کی گاڑی میں بیٹھتی گاڑی چل دی۔ اوہو، یہ تو ختم ہے۔ رات کے کھانے کی تیاری کرتے صغرا خالہ نے ماتھے پہ ہاتھ مارا اور سامان کا تھیلا اٹھائے باہر جانے کے ارادے سے نکلی۔ دادو، آپ کہاں جا رہی ہیں؟ سحر نے روکا۔ بیٹا، بازار جا رہی ہوں، کچھ سامان ختم ہو گیا ہے، وہ لینا ہے۔ دادو، میں بھی آپ کے ساتھ چلوں؟ سحر نے بہت پیار سے پوچھا۔ ارے بیٹا، آپ گھر رہیں، میں جلدی واپس آ جاؤں گی۔ دادو، میں نے بھی جانا ہے، آئس کریم کھانی ہے میں نے، کوئی بھی مجھے کہیں نہیں لے کر جاتا۔ سحر اداس ہوئی۔ ایسی بات نہیں بیٹا، آپ کی آپی آ گئی تو وہ پریشان ہوں گی۔ صغرا خالہ نے ٹالنا چاہا۔ مجھے آپ کے ساتھ جانا ہے، مجھے نہیں پتا۔ تھوڑا خفا ہوئی۔ اچھا ایک منٹ، میں آپ کی آپی سے پوچھ لوں؟ نہیں تو وہ ناراض ہو جائیں گی۔ نہیں، وہ مجھے جانے ہی نہیں دیں گی۔ آپ ان سے نہیں پوچھیں پلیز، ہم ان کے آنے سے پہلے واپس آ جائیں گے۔ صغرا خالہ کو اس معصوم کے چہرے پہ خوشی محسوس کر رہی تھی۔ اچھا بابا چلو، لیکن وعدہ کرو میرے ساتھ ساتھ رہو گی وہاں؟ آپ کے ساتھ ہی رہوں گی، آپ چلیں بھی۔ سحر نے صغرا خالہ کا ہاتھ تھاما اور باہر کی طرف قدم بڑھائے، اور صغرا خالہ اسے ایسے دیکھ کر خوش ہو رہی تھی۔ گاڑی میں بیٹھتے ہی سحر کی خوشی دندانی تھی۔ کچھ ہی دیر میں وہ قریبی مارکیٹ میں پہنچ گئے۔ ہم بس 10 منٹ میں آتے ہیں، تم یہیں ویٹ کرو، صغرا خالہ نے ڈرائیور سے کہا اور سحر کا ہاتھ تھامے نیچے اتر گئی۔ اتنی بڑی مارکیٹ سحر پہلی دفعہ دیکھ رہی تھی، ہر چیز تھی وہاں۔ دادو، یہاں کتنا کچھ ہے نا۔ ادھر ادھر دیکھتی وہ بہت خوش ہو رہی تھی۔ میری بیٹی نے کیا لینا ہے؟ صغرا خالہ نے اسے پیار سے پوچھا۔ میں لے لوں گی دادو، آپ مجھے لے دیں گی؟ اس نے آنکھیں پھیلائے حیرت سے پوچھا۔ ہاں بیٹا، لے لو جو لینا ہے، میری پیاری بیٹیاں ہے نا آپ۔ صغرا خالہ اس کا اشتہار دیکھ نرم لہجے میں بولی تو وہ خوش ہوتی بچوں کی چیزوں کے کارنر کی طرف چل دی۔ صغرا خالہ بھی ساتھ رہیں، اس بات سے انجان کہ کوئی اور بھی ہے جو ان کے تعاقب میں ہے۔ ڈھیر سارا سامان لے کر وہ خوشی مارکیٹ سے نکلی۔ انہیں مارکیٹ سے نکلتا دیکھ ڈرائیور فوراً ان کی طرف لپٹا اور سارا سامان لے کر گاڑی کی جانب بڑھا۔ دادو، آج میں بہت خوش ہوں، میں نے بہت ساری چیزیں لی ہیں۔ صلہ آپی کے لیے چوڑیاں لیں، انہیں بہت پسند ہیں چوڑیاں، لیکن انہوں نے پہننا ہی چھوڑ دی، لیکن اب میں خود انہیں پہناؤں گی۔ اور وہ جو چادر ہے نا موتیوں والی، وہ میں نے مما کے لیے لی ہے، جب ان سے ملنے جاؤں گی نا تو انہیں دوں گی۔ آج خوشی سے وہ چہک کے جا رہی تھی۔ اور میری بیٹی نے اپنے لیے کیا لیا؟ اوہ، یاد آیا، آئس کریم لینی تھی، میں نے لی ہی نہیں۔ ارد گرد دیکھا، دور روڈ کے پار آئس کریم پارلر نظر آیا۔ خوشی کے جذبے کی روح میں بہتی وہ اس طرف بڑھی۔ خالہ صغرا اسے آوازیں دیتی رہ گئی۔ رش اور گاڑیوں کے بیچ میں سے نکلنا ان کے لیے مشکل تھا۔ پلٹ کر ڈرائیور کو دیکھا کہ اسے شہر کی طرف بھیجیں، لیکن انہیں ڈرائیور کہیں نظر نہ آیا، جبکہ ڈرائیور سامان گاڑی میں رکھتے وہیں کسی کے سر میں ڈنڈا مارنے سے بے ہوش پڑا تھا۔ جیسی وہ آئس کریم کے لیے پلٹی، اس کے چہرے پہ دنیا جہاں کی خوشی تھی، جیسے اس نے سب پا لیا۔ لیکن اگلی ہی لمحے اسے اپنی گردن پہ جلن کا احساس ہوا۔ جلن بڑھی، کان اور کندھے پہ بھی جلن بڑھی۔ بے اختیار اس کے ہاتھ سے آئس کریم نیچے گری۔ صغرا خالہ جو اسے ہی دیکھ رہی تھی، اس کی اس حالت پہ وہ افراتفری میں اس کی طرف بھاگی اور ٹریفک کا بھی خیال نہ کیا، اور ایک گاڑی سے ان کی ٹکر ہوئی اور وہ دور جا گریں۔ آنکھوں کے سامنے وہ معصوم درد سے تڑپتی روتی بلکتی نظر آئی، لیکن وہ چاہ کر بھی نہ اٹھ پا رہی تھی۔ لوگوں کا ایک ہجوم لگ گیا تھا۔ کچھ لوگوں نے صغرا خالہ کو اٹھانے کی کوشش کی، جبکہ دوسری طرف وہ معصوم درد سے بے حال تڑپ رہی تھی۔ دیکھو کیا حالت ہو گئی ہے۔ ہاں، شاید تیزاب تھا بیچاری، وہ معصوم زمین پر ڈھک سی گئی۔ کسی نے بھی آگے بڑھ کر اسے اٹھانے کی کوشش نہ کی۔ وہ آسمان کی طرف دیکھتی، آنکھوں میں آنسو لیے درد سہتے سہتے آنکھیں موند گئی۔ کال دا ایمبولینس، کسی نے چلا کر کہا، لیکن شاید بہت دیر ہو گئی تھی۔